Hey guys, welcome back to my channel. Here is part 2 of the decline of the Mughal empires. So let's start our topic. मोहम्मद शाह 1719-48। मोहम्मद शाह ने रूल किया था 1719 से 48 यानी 29 साल। मोहम्मद शाह ruled for the next 29 years but was a weak, inexperienced and a pleasure-loving king. मोहम्मद शाह ने रूल किया था 29 साल पर वो एक कमज़ोर, इनएक्सपीरियंस्ड और एक ऐशो अशरत को पसंद करने वाला बादशाह था। इसका मतलब यही होता है कि वो भी एक अनकेपेबल रूलर था। द सैयद ब्रदर्स कंटिन्यूड देयर होल्ड बट दे वर नाउ अपोज्ड बाय द अदर नोबल्स एट कोर्ट। सैयद ब्रदर्स ने कंटिन्यू किया अपना होल्ड, पर अब क्या हुआ कि जो दूसरे नोबल्स थे उन्होंने उनकी मुखालफत करना शुरू कर दी। In the Deccan, निज़ामुल मुल्क established himself as virtual ruler। और डेक्कन में निज़ामुल मुल्क ने अपने आप को एक रूलर कर दिया। उसने बोला कि मैं रूलर हूँ, उसने ऐलान कर दिया था। However, he was unable to control the Marathas of who gained territorial rights in the upper Deccan as well as Malwa। निज़ामुल मुल्क ने अपने आप को एक रूलर तो बोल दिया था, लेकिन वो अनएबल थे मराठास को कंट्रोल करने के लिए। When one of the Sayyid brothers, Hussain Ali, tried to subdue निज़ामुल मुल्क, he was assassinated। जब एक हुसैन अली जो सैयद ब्रदर्स था उसने कोशिश की कि निज़ामुल मुल्क को ख़त्म करने के लिए, तो वो मारा गया, हुसैन अली मारा गया। His brothers then made an unsuccessful attempt to replace Muhammad Shah but was imprisoned and thus the power of the Sayyid brothers came to an end। और जो हुसैन अली का जो दूसरा भाई था उसने मोहम्मद शाह को रिप्लेस करने की कोशिश की, मगर वो उसको कैद कर दिया गया और वो मारा गया और सैयद ब्रदर्स का पावर ख़त्म हो गया। यानी कि सैयद ब्रदर्स का तो पावर अब ख़त्म हो गया। पहले निज़ामुल मुल्क ने शिकस्त दी हुसैन अली को और फिर मोहम्मद शाह ने शिकस्त दी दूसरा जो भाई था उसका उनको। निज़ामुल मुल्क वाज कॉल्ड टू दिल्ली इन 1722 टू रन द अफेयर्स ऑफ द स्टेट। निज़ामुल मुल्क को दिल्ली बुलाया गया 1722 में इसलिए ताकि वो जो कोर्ट के अफेयर्स थे उनको चलाए। He had been trained under Aurangzeb and tried to bring order, discipline and simplicity to the Mughal court। जो निज़ामुल मुल्क थे उनको औरंगज़ेब ने ट्रेंड किया था और वो चाहते थे कि एक ऑर्डर आए, कोर्ट में डिसिप्लिन आए जो औरंगज़ेब के दौर में हुआ करता था। द वीक एंड डिसोल्यूट किंग एंड इज़ इक्वली वर्थलेस courtier resisted the efforts of the Nizam, who then had to go back to the Deccan where he became independent in his own right as the ruler in 1724। अब जो मोहम्मद शाह था, मैंने पहले ही आपको बता दिया कि वो एक इनएक्सपीरियंस और प्लेजर लविंग किंग थे, तो वो तो ये डांस वगैरह ये बंद नहीं कर सकते थे और उनके नोबल्स भी ऐसे ही हो गए थे। तो निज़ामुल मुल्क को वापस जाना पड़ा डेक्कन में, जहाँ उसने अपने आप को एक इंडिपेंडेंट रूलर बोल दिया डेक्कन का 1724 में। लेटर द मुगल एम्पर कन्फर्ड ऑन हिम द वाइसरॉयल्टी ऑफ द डेक्कन एंड गेव हिम द टाइटल ऑफ आसफ जहाँ। और उसके बाद मुगल एम्पर जो था उसने उसको वाइस रॉयल्टी दी डेक्कन की और उसको टाइटल दिया आसफ जहाँ का। मोहम्मद शाह's reign saw the further breakup of the empire when provincial governors became rulers in their own right। मोहम्मद शाह के जो दौर था उसमें यही ब्रेकअप हुए थे उसके बाद के जो गवर्नर थे, प्रोविंशियल गवर्नर थे, उन्होंने खुद को रूलर बना दिया, वो मुग़ल एम्पर के कंट्रोल में नहीं थे। अवध बिकेम इंडिपेंडेंट अंडर सादत खान, बंगाल, बिहार एंड ओडिशा वर अंडर अलीवर्दी खान एंड हैदराबाद बिकेम इंडिपेंडेंट अंडर आसफ जहाँ। द मराठास ऑक्यूपाइड मालवा, बंडलखुंड, गुजरात, बेरार एंड ओडिशा। अब देखो कि हर किसी ने अपने आप को इंडिपेंडेंट रूलर बना दिया था मोहम्मद शाह के दौर में। ये मुग़ल एम्पायर बहुत कमज़ोर हो गई थी उसके दौर में। अवध का इंडिपेंडेंट हो गया था, अवध उसका रूलर था सादत खान, और बंगाल, बिहार और ओडिशा का अलीवर्दी खान और हैदराबाद का आसफ जहाँ। और मराठास ने मालवा को ऑक्यूपाई कर दिया था, बंदलखुंड को कर दिया था, गुजरात को कर दिया था, बेरार को कर दिया था और ओडिशा को। मराठास भी पावरफुल हो गए थे। Muhammad Shah's reign was also witness to the humiliating defeat and plunder of Delhi by Nadir Shah of Persia in 1739, and in 1748 the invasion of the Afghan ruler Ahmad Shah Durrani। मोहम्मद शाह के दौर में
یہ نادر شاہ نے پلنڈر بھی کیا تھا پرشیا سے جو نادر شاہ آیا تھا اس نے دہلی کو لوٹ لیا تھا. اور 1748 میں جو ایمن شاہ درانی تھے اس نے بھی حملہ کیا تھا دہلی پر. محمد شاہ کا رول اتنا بہت کمزور ہو گیا تھا. نادر شاہ's invasion 1739. Nadir Quli Khan had overthrown the Safavid dynasty of Persia in 1736 and taken the throne with the title Nadir Shah. نادر قلی خان تھرون پہ بیٹھے تھے صفاوید ڈائنیسٹی کے 1736 پہ اور اس کو ٹائٹل ملا تھا نادر شاہ کا. In 1739 the weak and defenseless territories of the subcontinent attracted his attention and advancing through Ghazni, Kabul and Lahore he led his army to Karnal within 100 miles of Delhi. In 1739 میں ویک اور جو ڈیفینس لیس ٹیریٹریز تھی نا سب کانٹیننٹ کی اس نے نادر شاہ کی اٹینشن کو اٹریکٹ کیا. ظاہر ہے کہ مغل امپائر تو بہت ویک ہو گئی تھی اور ایسی ویک حکومت کو جٹس تھے وہ بھی پلنڈر لوٹ رہے تھے تو نادر شاہ لوٹے گا نا. نادر شاہ گیا اپنی جو 100 مائلس جو تھے وہ انہوں نے کراس کر کے اپنی آرمی کے ساتھ گیا. In a battle lasting about 2 hours, his men had routed the Mughal army, killed nearly 20,000 people and gained a huge booty. نادر شاہ کی آرمی نے دو ہی گھنٹے میں مغل آرمی کی صفائی کر دی تھی. انہوں نے 20,000 لوگوں کو مار دیا 2 ہی گھنٹوں میں. محمد شاہ had talks with Nadir Shah giving him Rs 50 lakhs as tribute and there would have been peace, but a false rumor of Nadir Shah's death led to the killing of thousands of his men. محمد شاہ بیچارہ ڈر گیا اور اس نے نادر شاہ کے ساتھ باتیں کی، صلح کی، امن کیا اور اس کو 50 لاکھ روپے دیے. پر ایک جو افواہ پھیل گئی تھی، ایک فالس ریمور پھیل گئی تھی کہ نادر شاہ کی ڈیتھ کی. انہوں نے بولا کہ نادر شاہ کو مار دیا ہے محمد شاہ نے. تو پھر اس کی آرمی لوگوں کو مارنے لگی اور انہوں نے ہزاروں لوگوں کو مارنا شروع ہو گئی. دس ان ٹرن لیڈ ٹو ٹیریبل ریونج by the invaders and a massacre of the population of Delhi and many thousands in just one day. تو انہوں نے کیا کیا، ان کی آرمی نے یہ سنتے ہی انہوں نے اپنا بدلہ لینا چاہا اور انہوں نے دہلی کی پاپولیشن کو مارنا شروع کر دیا، لوٹنا شروع کر دیا اور انہوں نے بس کچھ دنوں میں ہزاروں لوگوں کو مار دیا. ایک ہی دن میں ہزاروں لوگوں کو وہ مار دیتے تھے. In the following 58 days, Nadir Shah's army looted Delhi house by house of all its wealth, the fruit of nearly 350 years, including Shah Jahan's famous peacock throne. اب کیا ہوا، 58 ڈیز وہ رہے دہلی میں اور نادر شاہ کی آرمی نے دہلی کو سارا لوٹ لیا، اس کا ایک ایک گھر کو چھان مارا، جو بھی ویلتھ تھی وہ لے لی، جو بھی فروٹ تھے، فروٹ تقریباً 350 ایئرس کے تھے وہ سارے انہوں نے چھین لیا. اور شاہ جہان کا جو پیکوک تھرون تھا فیمس کوہ نور والا وہ بھی لے لیا. ایک تو پیس کوہ نور کا یہاں سے گیا تھا اور ایک کوئین ایلزابتھ کے پاس ہے اور ایک پتہ نہیں کہاں ہے. He also annexed to his Afghan kingdom all the Mughal lands west of the river Indus. انہوں نے افغان کنگڈم کو کر دیا تھا، جو مغل لینڈ تھی نا ریور انڈس کے پاس، وہ ساری افغان ٹیریٹریز میں انہوں نے اپنی ٹیریٹریز میں ملا لیا. This invasion dealt a death blow to the Mughal empire from which it never recovered. اب اتنی تباہی ہو گئی تھی مغل امپائر کی جو کبھی بھی واپس ریکور نہیں ہو سکی. However, some semblance of Mughal authority survived. بس کچھ ہی جو تھے مغل اتھارٹی کے کچھ ہی ان کے جو تھے وہ علاقے وہ بچ گئے تھے. احمد شاہ ابدالی's invasion in 1748 was decisively dealt with and the Mughals were victorious in defeating him. احمد شاہ ابدالی نے انویژن کی تھی، ایک حملہ کیا تھا 1748 میں، پر اس کو مغل نے شکست دے دی، مغل امپائر سروائیو کر گئے. So that's all from my side today. If you want more videos from my channel, then subscribe my channel and tap the bell icon so that you can get more videos. Goodbye.